अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं न्यूज हब कश्मीर और इस चैनल पे आपको हर कोई अपडेट मिलता रहता है कश्मीर के रिलेटेड। सबसे पहले आप ये वीडियो क्लिप देख लीजिए, उसके बाद हम आगे बात करेंगे। تم مجھے اس پر سروان کرتا ہم نظر ہم مکر سروان تھا جس اوک موتے مجھے نیچا لاشت میں دعب کری سروان تم مجھے سروان کرتا ہم مجھے گنا چاپنے سروان تم مجھے چاپنے تم مجھے ترین ہوتا ہتی پات خود چرن کیم گیسے مس تم ایک وارد کیم اس این مجھے مجھے سروان بچانے ہوتا آشیش تمہیں بچانے سے مجھے سروان ہر چرن آج مجھے پانی اچھو یاد کیا شکا سا ویڈیا موت میرز گو حد خود جاد عذاب اچھا عذاب اس گو میں یوت کشن پر میرز بچا پان بو مود دوش وائی گا سو یا اور نت پا یال میز کر کو میم شیخ نڑی اس بیک اتھا میز ر نڑی دور کن سیم یات سویت اس تھا پون اس پن پن دو نز دیکھ نز یت مس نین کی پت اس کرم کم یم مت اس ویم سرانٹ اوس بیٹس اچھا مت ویس بچی اتھ مس گئی سگے بی کس لڑکا اہن حظ ایک کو وسیم احمد ڈار نے چڑایا درا پر دوسرے کو میں نے بھی تیسری جو تھی یہ بیچ میں تھی جب میں اس کے پاس گیا تو اس نے مجھے گلے کو پکڑا सीधे गले को पकड़ा। ये दरिया के बीच में थे और पानी का फ्लो भी वहाँ पर तेज था। हाँ, जब उसने मुझे गले को पकड़ा तो मैं कोशिश कर रहा था मैं किनारे तक उसको पहुँचा, लेकिन अनफॉर्चुनेटली बहाव की वजह से मैं नीचे गया तो मैं वो लेकर डूब गया नीचे। वो लेके जब मैंने टच किया अपना पैर जमीन को, मैंने मुझे लगा मैं बहुत गहरा गया। आपको भी लगा कि शायद मैं भी अब मैं भी डूबने वाला हूँ वो, लेकिन उस टाइम भी मैंने वो चढ़ा कि ऊपर मैं सतह पे आ गया दूसरी बार, तो मैंने एक दो सांस ली तो इसने मुझे यहाँ पर पकड़ा लेफ्ट आर्म। आप कोशिश कर रहे थे? आप मैं कोशिश कर रहा था 100% मैं कोशिश कर रहा था किनारे तक आ जाए, ये किनारे तक आ जाए। जब उसको हाथ फिसल गया मेरे हाथ से तो वो उसी टाइम सिंक हो गई, नीचे हो गई और फिर हमने ट्राई की नीचे देखने को, वो नहीं मिला। दोस्तों आज ये दूसरा दिन है इस बच्ची का और अभी तक इसकी डेड बॉडी नहीं मिली है। इसके लिए दुआ करना कि इसकी डेड बॉडी जल्द से जल्द मिल जाए। चलो दोस्तों आज का वीडियो इतना ही था, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वाले वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए और अपने भाई को दुआ में याद रखिए। खुदा हाफिज़।